बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अमीर बराज, एहसन शाह और जवेद भट्ट कत्ल केस के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। कुछ इंतहाई अहम तरीन डेवलपमेंट सामने आई है, वो आपके सामने रखनी है। आज कैसर भट्ट साहब, जो जवेद भट्ट साहब वाले कत्ल के अंदर नामजद मुलजिम थे, बाकायदा तौर पर जवेद भट्ट साहब की फैमिली ने ये कहा था। इवन के जवेद भट्ट साहब की अहलिया ने, जो उस वक्त आई विटनेस थी, उन्होंने ये कहा था कि मैंने अपनी आंखों से देखा है कि कैसर भट्ट साहब एक मोटरसाइकिल के ऊपर पीछे मौजूद थे, उसके आगे एक और बंदा सवार था, इसी तरह दूसरे मोटरसाइकिल के ऊपर अमीर फतेह और दूसरा मोटरसाइकिल सवार था। ये मैंने अपनी आंखों से देखा है। ये बयान था जवेद भट्ट साहब की अहलिया का। उसके बाद फिर एफआईआर के अंदर कैसर भट्ट और अमीर फतेह को नामजद किया गया। इसके बाद फिर कुछ नामालूम भी रखे गए थे। तो आज की डेवलपमेंट ये है कि कैसर भट्ट साहब को जवेद भट्ट साहब वाले केस के अंदर बिल्कुल बाइज्जत बरी कर दिया गया है। वजह यही है कि उनका आपस में सुलह हो गई है, उनका राजीनामा हो गया है। तो जवेद भट्ट साहब के अहल खाना ने जाकर ये कहा अदालत को, ये बताया कि ये हमारा मुलजिम नहीं है। अब इसका असर एफआईआर के ऊपर, क्योंकि मेरे कुछ दोस्त हैं वकला, उनसे मैंने कांटेक्ट किया और उनसे मैंने पूछा, तो उन्होंने कहा कि बिल्कुल बड़ा गहरा असर पड़ेगा इस बयान का, और ये पर्चा बिल्कुल वीक हो चुका है। जहर सी बात है, अमीर फतेह इस वक्त अदालत के सामने सरेंडर नहीं कर रहे, गो के वो इश्तिहारी हैं, ये बात दुरुस्त है, लेकिन इस पर्चे के ऊपर बड़ा खासा असर पड़ेगा। क्योंकि एक बंदे को आपने कुछ अरसा पहले ये कहा कि हमने अपनी आंखों से देखा है, ये हुआ वो हुआ, उसको बाकायदा तौर पर नामजद किया, और नामजद करने के बाद फिर आपने अदालत के रूबरू जाकर ये बयान दिया कि ये हमारा मुलजिम नहीं है। आपका मुलजिम ये नहीं था, तो फिर आपने पहले उसको नामजद क्यों किया? नामजद किया उससे पहले आपने ये कहा कि हमने अपनी आंखों से देखा है। तो ये सारे शवाहिद पहले से मौजूद थे और आपने ये सारे बयानात दिए हुए। तो जवेद भट्ट साहब वाला जो पर्चा है वो बिल्कुल वीक हो चुका है इस वक्त, अगर देखा जाए। वैसे भी अगर बात की जाए, क्योंकि जो मरकजी मुलजिम था जिन्होंने शूटर हायर किए थे, और इवन के शूटर ने यही कहा था कि भट्टी साहब ने हमें मिलवाया था अमीर मसहब से, और अमीर मसहब तो दूसरी साइड के ऊपर आ गया, यानी 109 में वो चला गया। अगर वैसे देखा जाए यानी इस केस की सूरत हाल को, तो तब भी उसका कोई नाम नहीं आ रहा था। लेकिन केस पहले से भी मसहब फैमिली के ऊपर अगर बात की जाए तो वहां तक कमजोर था। अमीर फतेह को नामजद किया गया था, लेकिन शूटर के बयानात उनकी तरफ नहीं जा रहे थे। शूटर के बयानात अमीर मसहब की जानब जा रहे थे, लेकिन पर्चे के अंदर अमीर फतेह को नामजद किया गया था। आपको याद होगा काफी टाइम के बाद एफआईआर दर्ज की गई थी, लेकिन उसके बावजूद भी एफआईआर के अंदर बहुत से ऐसे लकूनास मौजूद थे जिसकी वजह से बहुत से एतराजात भी उठ रहे थे। तो अब की बार जो हुआ है, क्योंकि कैसर भट्ट साहब आज बाइज्जत बरी हो गए हैं, अदालत ने उनको बरी कर दिया है। जवेद भट्ट साहब के अहल खाना ने, उनके बेटू ने ये कहा है अदालत के सामने कि ये हमारा मुलजिम नहीं है। अब सवाल ये पैदा होता है कि चलो ये वाला केस तो यहाँ तक खत्म हो गया, यानी खत्म ही समझे, क्योंकि अगर अमीर फतेह गिरफ्तार भी हो जाते हैं या फिर पेश भी हो जाते हैं, तो उसके बाद फिर उनकी जमानत जो है वो जल्द हो जाएगी, जहां तक मैंने अब कुछ वकला से बात की है। तो बाकी रहेगी बात फिर अमीर मसहब के सुलह के हवाले से। तो सुलह के हवाले से बहुत सी कह लीजिए कि शख्सियात से मेरी गुफ्तगू हुई है। उन्होंने कहा है कि अमीर मसहब इस वक्त डटा हुआ है कि मैंने सुलह नहीं करनी। इवन के एक शख्स ने यह भी कहा है कि मैं खुद अमीर मसहब के पास पैगाम लेकर गया। पैगाम किसका था? पैगाम शफकत बग्गा भट्ट साहब का था, इसरार भट्ट जो कैसर भट्ट साहब के बड़े भाई हैं, साबी भट्ट, मुअज्जिम भट्ट, ये सारे जो बड़े लोग हैं, इनके पैगामात थे और मैं लेकर गया था। इवन के उनका यह कहना था कि जो बंदा भी अमीर मसहब के पास सुलह का पैगाम लेकर जाता है, अमीर मसहब उस बंदे से भी मुंह मोड़ लेते हैं। कैसर भट्ट साहब उनमें से एक मिसाल है। कैसर भट्ट साहब कहा यह जाता है, क्योंकि कैसर भट्ट साहब ने खुद अपने मुख्तलिफ बयानात के अंदर, अपने इंटरव्यूज के अंदर ये कहा है कि जब से बालाज गया उसके बाद फिर जो बाकी पीछे फैमिली बची, उन्होंने मुझे मुंह तक नहीं लगाया। यानी जो भी वो एक्टिविटी करते थे उसमें कैसर भट्ट साहब को उसमें ऑन द बोर्ड नहीं लिया जाता। तो कैसर भट्ट साहब इन सोशल मीडिया के हद तक या मीडिया के हद तक जो बयानात आते थे उसमें वो कह देते थे कि कैसर भट्ट साहब हमारे बड़े हैं, लेकिन प्रैक्टिकली कैसर भट्ट साहब को सामने नहीं रखा जाता था, ऑन बोर्ड नहीं लिया जाता था। तो कैसर भट्ट साहब थोड़ा सा अलग हो गए, और उसकी वजह एक ये भी बताई जा रही है
کہ جب سے قیصر بٹ صاحب نے ان کو یہ کہا ہے کہ ہم صلح کر لیتے ہیں، کیونکہ اس بندے کے حوالے سے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، انہوں نے یہ کہا کہ جب کوئی بندہ امیر مصعب کے پاس جاتا کہ صلح کر لیں تو امیر مصعب اس بندے سے ہی منہ موڑ لیتے تھے۔ تو قیصر بٹ صاحب نے بھی خود ایک مرتبہ کہا ان کو، لیکن انہوں نے منہ موڑ لیا۔ لیکن اس سے پہلے قیصر بٹ صاحب یہ کہتے ہیں کہ میرے بڑوں نے بھی ان کو کہا، ان میں اسرار بٹ صاحب ہیں، اس میں سہیل شوکت بٹ صاحب ہیں، اس میں شفقت بگا بٹ صاحب یا باقی اور بھی بہت سی شخصیات ہیں جنہوں نے ایک ایک کر کے یا باری سارے امیر مصعب کے پاس جاتے رہے اور ان کو یہ ریکویسٹ کرتے رہے، لیکن انہوں نے ریکویسٹ نہیں مانی۔ تو جو بٹ صاحب والا کیس ہے، یہ جوید بٹ صاحب والا، اس کے اندر یہ چیز اب تو سامنے آ چکی ہے، لیکن اب آگے دیکھتے ہیں کہ کیا صورتحال جو ہے وہ بنتی ہے۔ ظاہر سی بات ہے وہ اشتہاری ہیں، وہ جب تک پیش نہیں ہوتے تب تک کیس تو چلتا رہے گا، لیکن کمزور ہو گیا ہے۔ لیکن اس کے علاوہ دوسری سائڈ کے اوپر کچھ بیانات یا کچھ ذرائع اس چیز کی بھی تصدیق کر رہے ہیں کہ رمضان کے مہینے کے اندر یہ امکانات بھی آئے، کیونکہ بالکل یہ بات درست ہے کہ امیر مصعب نہیں ماننے والے تھے، لیکن پھر پریشر کی وجہ سے، پریشر آپ کہہ سکتے ہیں جو ایک دوستانہ پریشر ہوتا ہے، ایک مخالف کی جانب سے پریشر ہوتا ہے، ایک اپنی فیملی کی جانب سے یا دوست احباب کی جانب سے جو پریشر ہوتا ہے وہ بھی بندے کو بات ماننی پڑتی ہے۔ تو اپنے اس دوستانہ پریشر کی وجہ سے کچھ ذرائع یہ تصدیق کر رہے ہیں کہ رمضان کے مہینے کے اندر یہ قوی امکانات ہیں کہ امیر مصعب اور امیر فتح صلح کے اوپر مان جائیں گے، کیونکہ اس وقت جو تیفی بٹ گروپ ہے وہ صلح کے اوپر آ بھی چکا ہے، ان کے دروازے بھی کھلے ہیں، انہوں نے قیصر بٹ صاحب کے ساتھ صلح بھی کی ہے۔ حالانکہ یہ بیان دیا ہے خود قیصر بٹ صاحب کے کہ جب تک جوید بٹ صاحب کے 40واں بھی نہیں ہوا تھا تو صلح کی بات چل پڑی تھی، اور اس کے بعد پھر بھی اسی وقت بھی تیفی بٹ صاحب نے یہ کہا تھا کہ بالکل ٹھیک ہے ہم صلح کرنے کے لیے تیار ہیں۔ حالانکہ اس وقت ان کا اگر وہ صلح سے انکار بھی کر دیتے تو تب بھی کہہ لیجیے کہ کوئی کیونکہ ظاہر سی بات ہے جب نیا اللہ معاف کرے کسی کو زخم آتا ہے تو اس میں کچھ ان کی کہہ لیجیے کہ وہ آگ بھڑک رہی ہوتی ہے بدلے کی، تو بندہ یہ انکاری بھی ہو جاتا ہے کہ اس میں بڑی بات نہیں ہے۔ لیکن اس وقت بھی تیفی بٹ صاحب نے صلح سے انکار نہیں کیا تھا اور یہ کہا تھا کہ بالکل میں صلح کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اب تک بھی صورتحال یہی ہے کہ تیفی بٹ صاحب کا جو گروپ ہے وہ صلح کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن امیر مصعب صاحب کا والا جو گروپ ہے وہ ڈٹا ہوا تھا۔ لیکن کچھ ذرائع یہ تصدیق کر رہے ہیں کہ آنے والے کچھ دنوں میں، خصوصاً جو ایون کہ اب تو ٹائم بھی بتا دیا گیا ہے، 10 رمضان کے راؤنڈ اباؤٹ جو ہے وہ ٹائم بتایا گیا ہے، رمضان کی تقریباً 10 رمضان بتایا جا رہا ہے، اب اس کے 1-2 دن آگے پیچھے بھی ہو سکتی ہے۔ امیر مصعب اور امیر فتح کی یعنی بالاج فیملی کے خاندان کی تیفی بٹ خاندان کے ساتھ صلح ہو سکتی ہے، بھرپور کوششیں جو ہیں وہ جاری ہیں۔ بہرحال اس کیس کے علاوہ اگر کوئی ڈیولپمنٹ سامنے آتی ہے یا اس کیس میں بھی اگر کوئی ڈیولپمنٹ سامنے آتی ہے تو ضرور میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔